अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर अगर कोई शख्स आज वक्त में बात कर सकता है तो वो आयतुल्लाह खुमैनी है। जी हाँ, ईरान का सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खुमैनी ने अभी रिसेंटली अपनी एक इंटरव्यू में कहा, अमेरिका को जो है वो आड़े हाथों लिया और कहा कि अमेरिका कौन होता है ईरान के फैसले करने वाला। ईरान एटम बम बनाता है, यूरेनियम इनरिचमेंट करता है, नहीं करता है, इससे अमेरिका का कोई लेना देना नहीं है। ये एक दो टोक पैगाम है जो इस दिलेर शख्स ने दिया है। तो दोस्तों, ये होती है लीडरशिप और ये होते हैं अजीम लीडर। आज के दौर में भी हमें देखने को मिलते हैं। बदकिस्मती से कोई और ऐसा मुल्क नहीं है जो कोई और ऐसा लीडर नहीं है जो कि अमेरिका को ऐसी करी करी सुना दे, वो भी एक बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म पर। वीडियो में आपके साथ शेयर करता हूँ, आप खुद भी देख लीजिए। که ما در باب هسته‌ای به طرف‌های آمریکایی و غیره میگیم اینه که شما چه کاره اید؟ چرا دخالت میکنید که ایران باید غنیسازی داشته باشه یا نداشته باشه؟ به شما چه؟ شما امکانات اتمی دارید، بمب اتم دارید، ویرانگری شدید دنیا در اختیار شماست. به شما چه که ملت ایران غنیسازی داشته باشه یا نداشته باشه، صنعت هسته‌ای داشته باشه یا نداشته باشه؟ یه ملتی است، اختیارش دست خودشه، به شما ربطی نداره. شما چه کاره اید؟ از چه موضع حقوقی این حرفا رو شما میزنید؟ این مطلب ماست.